अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ अमरीका से राब्ते में। बाहर यहाँ दर्जा हरारत 30 डिग्री सेंटीग्रेड है। अ बिट हॉट, इट वाज़ गुड कंफर्टेबल आउटसाइड बट आई फील लिटिल टायर्ड आफ्टर दैट इलनेस। अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कल एक रात दावत थी 9 बजे ख़त्म हुई, तो मैं आज 3 बजे ही उठा था। 18 आवर्स आई मस्ट गिव अ ब्रेक. Otherwise, it is standard at 23 hours. Alhamdulillah, feel much better. Weight now in 60s. And the life pursuits, the life goals, I look forward to. Alhamdulillah, मैं उनको पूरा करने में कामयाब हुआ हूँ। मैंने कोई sacrifices नहीं समझता है। This is a normal price. Like आपने कोई बाहर से चीज़ लेने जाना है, आप पैदल चलेंगे या सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ेंगे, कितनी देर आपको कन्वेयर बेल्ट्स या लिफ्ट्स या एस्केलेटर्स ले जाएंगे, ठीक है ना? तो देन यू गेट द थिंग। तो इट इज जस्ट एक्शन रिएक्शन सॉर्ट ऑफ अ थिंग, बट दिस इज अ वेरी गुड लाइफ। मैं कल, मेरा छोटा भाई आया हुआ था, आज ही गया है, तो मैं उसको बता रहा था कि मैं आई एम वेरी डिस्गस्टेड विद द पीपल लाइक यू हु हैव मनी आल्सो, बट हु आर टेकिंग इट लाइंग डाउन एंड एंजॉयिंग पर्क्स एंड प्रिविलेजेस। कुछ 4 लाख उसे पेंशन मिल जाती है, ग्रेड 21 से रिटायर हुआ। मैं उससे पूछ रहा था कि ग्रेड 22 वालों की कितनी है पेंशन, कह रहा था कुछ 4.5 लाख रुपया है। मैं कहा यार, मुझे सरकार सब्सिस्टेंस अलाउंस अमरीकी सरकार $1000 देती है, 3 लाख रुपया तो वो भी बन जाता है। एंड लिविंग इन यूएसए, व्हाट अ फ्रीडम एंड क्या व्हाट अ कंट्री, इट्स नॉट लेस देन हेवंस, लेट मी टेल यू। उसको अमेरिका के बारे में बड़ा रहता है कि इसको चीन कभी नहीं गिरा सकता और ये बड़ा इनफॉलेबल है। The typical liberal democratic capitalist approach, या typical materialistic approach। बड़ी सल्तनतें आई, वो ख़त्म हुई। उन सल्तनतों का यही ख्याल था कि हम ख़त्म नहीं हो सकते। The very decisions US Supreme Court took, abortion पे पहले देख लें, और अब बर्थ राइट पे एक पेंडोरास बॉक्स खोल दिया कल सुप्रीम कोर्ट ने 6-3 डिसीजन से। फेडरल कोर्ट्स की पावर्स खत्म की, उनको एक रास्ता क्लास एक्शन का बताया। क्लास एक्शन सर्टेनली विल टेक टाइम। हालांकि यस, मैं इसमें पूरा ट्रम्प के साथ हूँ। इमिग्रेशन पर मैं मेरिटोरियम की सपोर्ट करता हूँ। इस्लाम के खिलाफ अमेरिका की हद तक मैं टोटल बैन को सपोर्ट करता हूँ। मस्जिदें बंद कर दी जाएं। यस, आई एम अगेंस्ट ममदानी। लुक एट हिम, जस्ट इमेजिन, ही इज सेइंग फ्री ट्रांसपोर्ट फॉर न्यूयॉर्क। वही शोबाज वाली बदमाशियां। एंड ही इज सेइंग दैट इलीगल लोगों का ये सेंचुरी होगी, उनको ये दिया जाएगा, वो दिया जाएगा। फ्रॉम वेयर, फ्रॉम वेयर? तो अल्लाह करे, आई डोंट नो मच अबाउट न्यूयॉर्क्स पॉलिटिक्स, बट आई नो वन ब्यूटीफुल पर्सन, अ पाकिस्तानी in New York. His name is Dr. Shahid Nasar. He is quite an affluent Pakistani, unlike other Pakistanis, affluent Pakistanis, जिनको अपनी नंबरदारी, चमचागिरी, शोहरत, he is a very, very simple, down to earth man. देखें, उसने मस्जिदों के बारे में इतना अच्छा बयानिया दिया। आई विश आई कुड रिकॉर्ड दैट वीडियो एंड आपको सुनाता कि कितने कॉन्फ्लिक्ट्स में आ गई हैं और इनसे दूर रहें। मसले लाएं, 2-2 ब्लॉक पे मसला सिस्टम इस्टेब्लिश करें। ये किसी की हमायत नहीं, अपना सपोर्ट नहीं करेंगी आपको। बस ये एक तौर, एक दुकानदारी और ये वो। फिर उन्होंने अपना ऑल पाकिस्तान नॉर्थ अमेरिकन डॉक्टर्स एसोसिएशन, तो वो बड़ी सियासत करती है। हाँ, उनके बारे में एक वीलॉग बहुत अच्छा कहा कि ह्यूमन राइट्स के बारे में ये क्यों नहीं बोलते हैं। वेरी स्ट्रेंज। वैसे कमाल है कि मतलब पाकिस्तान में इशू इज ह्यूमन राइट्स। मैंने स्ट्रेट ऑन अपने छोटे भाई को लिया कि व्हाट आर यू टॉकिंग, it's a shame for you, people like you, to live in Pakistan. इमरान इश्तियाक एक मेरा दोस्त था। These feudals, और इन्होंने तो खैर पैसे नहीं, यूसुफ खोकर ने पैसे खाए, हरामजादे, चलो उसने तो पैसे खाए। अगर ऑनेस्ट लोग हैं who feel for Pakistan, react। अगर आप अपने लिविंग क्वार्टर्स में वायलेंस देख रहे हैं, उसके खिलाफ रिएक्ट नहीं कर सकते, तो आप तो जानवर से भी बदतर है। जानवर भी रिएक्ट करता है। दिस रिएक्शन इज नॉट अगेंस्ट मिलिट्री पार्टी, दिस रिएक्शन इज फॉर योर सर्वाइवल।
اور مجھے تو میں کہتا ہوں یوتھ کو اگر میں ڈاکٹر شاہد نصر موٹیویٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ہی از اے ونڈرفل پرسن ریئلی، آئی لو ٹو گو. یہ دیکھیں نا معید پیرزادہ، شابر شاپر، عمران ریا، ان کو تو میں نے کئی دفعہ کہا میرے ساتھ پاکستان جاؤ مرو ایک ہی فلائٹ میں. اب آج ایک عجیب بےہودہ سی لڑائی میں گتھم گتھا ہو رہے تھے عمران ریاض اور معید پیرزادہ. داڑھی والے کو کسی کو معید پیرزادہ نے ٹھوکا کہ یہ داڑیاں رکھتے ہیں منافقت چھپانے کے لیے. ہیئر آئی سپورٹ عمران ریاض. ہی کوٹ ٹویٹڈ کہ نہیں بنیادی طور پہ تو وہ اپنا ان کا سنت کا جذبہ. ویسے بات تو ٹھیک ہے، اس کا مطلب آپ نماز منافقت کے لیے پڑھتے ہیں. دیکھیں آپ نے ایک اصول بنایا ہوا ہے کہ ڈرائی کلین ہو جانا ہے. حج عمرے جیسے عمران ریاض نے حج کیا اور ادھر عبادات کی، ڈرائی کلیننگ کی ہے، ادھر سے کیا ملنا تھا. ٹھیک ہے، اصل تو بابا کمس انٹو دی پریکٹیکل سٹف. پریکٹیکلی آپ کیا کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے نا جی. پریکٹیکلی تو عمران ریاض خان اسٹارٹڈ ہز کریئر ایز این آئی ایس آئی اسپوک، اور اس کے بعد سے چل سو چل. اور یہ بدماشی ہے، یہ غنڈہ گردی ہے بالکل. دیکھیں آپ میرا الحمدللہ 66 ایئر 66.5 کا تقریباً ہونے والا ہوں. الحمدللہ ایوری تھنگ آن مائی سائڈ. ماشاء اللہ بچے بہت اچھے پڑھے. I've written a book. میں گریڈ 19 میں ریزائن کر دیا تھا. اب آپ دیکھیں نا، میں ریزائن نہ کرتا، بیچ میں شہباز شریف نے 2 سال دیا تھا پھر کوآپریٹیوز کے ہیڈ اینڈ پراپرٹیز کا. دیٹ واز اے یوز لیس اینڈ اس بیوروکریسی واز ٹو بیڈ. آج اس کی چیف الیکشن کمشنر کی بیگم کو بھی گریڈ 22 کسٹم والی کو. اٹس شیمفل ریئل. واٹ از ان گریڈ 22؟ آج جسٹس افتخار محمد چودھری ایک تقریر میں بیٹھا تھا جہاں یوسف رضا گیلانی واز چیف گیسٹ، اور وہ پرائز ڈسٹریبیوشن کر رہا تھا. یہ دلہ فرسٹ رو میں بیٹھا تھا کوئی غلام اسحاق خان. ہماری عزت نہیں ہے کوئی، ہمیں بے عزت قسم کی قوم ہے. کل میں گیا، وہ اقبال کو شوق ہوتا ہے تو ایک دوست نے کہا کہ ایک $7 ملین کا گھر بن رہا ہے ایڈیسن میں. اسے دکانے لے گیا. کس کا ہے جی؟ یہ ایک سکھ میاں بیوی کا ہے. ایک پورشن سکھ میاں رہے گا، ایک میں بیوی رہے گی. $5 ملین کا پلاٹ تھا، $15 ملین کا وہ سٹف. واٹ اے ہوم اور پیلس اور یہ جی وہ جی. What satisfaction it will give to both of them? Zero. They are shallow people. They are complex people. یہی پیسہ اگر انہوں نے کوئی ہمارے جیسے لانچیوٹی پروسیس میں اس میں لگایا. اس نے اپنے باپ کو سکھ نے پورشے دی ہوئی ہے، وہ ٹٹر سا اس کی کنسٹرکشن مینیج کر رہا تھا. یا یہ سونا، ہندوؤں کو سونے کی جو عادت ہے اس سے پروو کرنی، اوڈی کے سامنے ڈانس کر کے تصویریں کھنچوانی ہندوؤں کو. کمپلیکسڈ ہیں، شیلو ہیں. وہی چیز مولانا طارق جمیل، جے وغیرہ تبلیغی حرام زادے دلے کتے کے بچے brought in اسلام. تو میں ادھر آئی سپورٹ معید کہ وہ ان کا اپنا سوری آئی سپورٹ عمران ریاض کہ بابا وہ میں چھوٹا تھا تو ایک میں پیدل جا رہا تھا تو ایک مولوی صاحب سائیکل والے تو انہوں نے ڈیٹ ٹھوکا مجھے. تو میں نے کہا آپ نے داڑھی رکھی ہوئی ہے تو یار کہتا داڑھی بریکیں نہیں ہیں. دیکھیں داڑھی بریکیں واقعی نہیں ہیں. یو سی وہ ایک اپنا ان کا اپنے آپ. دیکھیں ہم سب اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، اپنے آپ کو چکر میں رکھا ہوا ہے، نیچرل لائف نہیں رہ رہے ہیں. او بابا آپ دیکھیں کہ 4000 سال پہلے چیٹ جی پی ٹی، ڈیپ سیک، ان سب لوگوں نے تو جیمنائی ننگا کر دیا ہے، ریلیجنس کو ننگا کر کے کھڑا کر دیا ہے کہ دلو تم سے 5000 سال پہلے بھی سویلائزیشنز رہتی تھی. آدمی تو کوئی 1,00,000 سال پہلے تک تھا. یہ ایوالو ہوا، یہ پسلی شسلی سے نہیں نکلا. یہ ساری تقلید، یہ ساری کنڈیشننگ، ان میں کچھ بڑے بن گئے. معین نے ایک بات ٹھیک کہی تھی کہ داڑیاں تو میں تو کارل مارکس کا کہتا ہوتا ہوں، اس کی بھی داڑھی تھی. داڑھی اٹ سیلف کوئی بندہ یار اس کو داڑھی سوٹ بھی کرتی ہے. وہ سروت ہمارے ریلویز میں ہوتے تھے، مدیا گور کے ہسبینڈ، وہ بھی داڑھی لمکائی پھرتا ہوتا تھا. کوئی اس میں ہم داڑھی میجر بھی کہہ دیتے ہوتے تھے کسی کو. وہ اپنا ان کا آپ کا اپنا. اچھا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ناک لگا ہوا تھا، مجھے بھی ناک لگا ہوا ہے. اچھا جی بھی جی پھر بڑی کوئی سنت ہے اور میں ناک اگر کٹوا دوں یہ جی سنت ختم ہے.
यार अपन रिलेटेड किस्म की बकवासियां, शर्म का मकाम है पाकिस्तानियों के लिए। 26 करोड़, शर्म से तुम चूतियों कुत्तों डूब मरो। मैंने भाई को भी कल जूते मारे। आई हैव नो स्टेक्स इन पाकिस्तान, आई हैव कंसर्न फॉर ह्यूमैनिटी। मे बी उनमें कुछ अच्छे लोग हों। मैं कल देख रहा था अपने एनालिसिस में, यस अभी भी 50%, 60% के करीब मेरे व्यूअर्स पाकिस्तान से हैं। आई थॉट दे आर फ्रॉम ओवरसीज। 4-5 हज़ार या 3 से 5 हज़ार मेरा वीलॉग डेली लेता है। वो मरियम नानी गश्ती 420 ने एमपीए जो पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बोलने नहीं दिया जा रहा था, उन उन सबको डी सीट करने का, 50 लोगों को असेंबली में बोलने का। वेयर आर यू लिविंग? वो एक कुत्ता सा कतूरा सा मुनीरा मिस्त्री सुअर, हराम का, खतरों के बगैर दल्ला, ठीक है ना जी। वो पूतने हिस्से को आपने अपने सर पे सवार, उसके थ्रू अमेरिका पाकिस्तान तलवार है। लेट मी टेल यू, मुनीब फरूक वो डिल्डो ने कहा है ना, फीड ने, कि 1-2 महीने में इंडिया अटैक कर रहा है। इंडिया क्यों सुकून से बैठे? इंडिया विल अटैक, बलूचिस्तान विल गो टू यूएसए हेजेमनी में। वो पोर्ट्स के लिए चीन से लड़ाई करते फिर रहे हैं। उन्होंने ट्रूप्स अब ताइवान सीज में भी पहुंचा दी हैं अपने नेवल सिलसिले। ये जंगें बंद नहीं होनी, ये जंगें खत्म नहीं होनी, ठीक है ना। ईरान ने कह दिया कि जी ये तो न्यूक्लियर हमारे बड़े इंटैक्ट भी है या जो भी है, अब हम उसका मायदा, हाँ पाकिस्तान के लिए एक अच्छा देखें। ये गए ही नहीं थे हरामजादे दल्ले, सिंताज मायदे के खिलाफ गए ही नहीं थे। उसके बावजूद एक 2016 का पेंडिंग था कि सिंताज मायदे के मुताबिक ये इंडिया ने कहा है कि मुअत्तल कर देंगे, ये यूनिलैटरली नहीं। आज डिसीजन आ गया, कल आया है या आज आया है कि कल आया है कि जी यूनिलैटरली यस इंडिया नहीं कर सकता है। दे बोथ विलिंगली gave International Court of Justice as authority. अब इसी तरह इसराइल had given इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, लेकिन उन्होंने नेतन्याहू के वारंट निकले हुए हैं, कोई नहीं पूछने वाला, ये अलग बात है। कुछ मैं इमेजेस देख रहा था, कुछ देर ही हो गई, तो मैंने कहा कि आप लोगों से शेयर करें। इंटरेस्टिंग मेरी लैंडमार्क्स कुछ मैं देखता हूँ तो उनके बारे में रहता हूँ। मैं देख रहा था एक डिवोर्स रेट का इंडिया में 1% है। मे बी वो सती की ट्रेडिशन अभी भी चल रही है। वियतनाम में 7% है। अच्छा, पोर्चुगाल में 94% है। मतलब पोर्चुगाल शायद इसीलिए इमिग्रेशन वगैरह दे रहा है। स्पेन इज 85%, लक्समबर्ग 79%, रशिया 73%, कनाडा 47% है, यूनाइटेड स्टेट्स 45%, चाइना 44% है। अब आप देखिए डेवलप्ड कंट्रीज, बिग कंट्रीज किस स्टेज पे आ गए हैं जहां मैरिटल लाइफ एक स्टेटस ही खत्म हो गया हुआ है। कोई इज़्दवाजी ताल्लुकात का मामला ही नहीं बिल्कुल भी रहा है। कोलंबिया 30%, पोलैंड 33%, जापान 35%, जर्मनी 38%, यूनाइटेड किंगडम 41%, न्यूजीलैंड 41%, ऑस्ट्रेलिया 43%। तो it has crumbled. Family system. Which countries read the most? यूनाइटेड स्टेट्स। लाइब्रेरीज भरी होती हैं, बार्न्स एंड नोबल भरा होता है, इवन कोविड में भी सरवाइव करता रहा। एनुअल बुक रीड जौन सी है यूनाइटेड स्टेट्स में 17 है, ईयरली रीडिंग आवर्स 357 है। दूसरे नंबर पे इंडिया है। द वे इंडिया आपको बीट कर रहा है, 16 है और 352 आवर्स ईयरली। यूनाइटेड किंगडम तीसरे पे है, 15 एनुअल बुक रीड्स एंड 343 पे। फ्रांस 14 बुक्स एनुअल पे और 305 आवर्स ईयरली रीडिंग आवर्स। इटली 13 पे, कनाडा 12 पे है और 232 आवर्स, रशिया 11 पे 223 आवर्स, ऑस्ट्रेलिया 10 पे 217 आवर्स, स्पेन 9 पे 187 आवर्स, नीदरलैंड 8 पे 182 आवर्स। और इस लिस्ट में पाकिस्तान नहीं तो माशाल्लाह एक किताब भी नहीं पढ़ते हैं। मेरी किताब के कल भी कोई पूछ रहा था, मैंने कहा यार आपने पढ़नी है तो लें, दफा हुए रेल पे चले, मुझे उससे कोई पैसे पूसे नहीं मिलते हैं। बैंक चोर मरो इधर आके ले लो। मैंने इसीलिए इंटरनेट पे भी नहीं दी। ठीक है जी। अच्छा, मैं एक खबर पढ़ रहा था कि पीस प्राइस के लिए इन्होंने
نامینیٹ کیا ہے منیرا مستری سور نے ٹرمپ کو، اسی طرح یوکرین کے پارلیمنٹری اپوزیشن لیڈر نے ٹرمپ کو کیا تھا صلح. اب صلح نہیں نہ ہوئی تو اسکندر مرزاخو Alexander Merezakho, the head of Ukraine's parliamentary foreign committee, told Newsweek on Tuesday he had lost any sort of faith and belief in Trump and his ability to secure a ceasefire between Moscow and Kyiv. Mexico originally nominated Trump for the prize in November, but said he submitted his nomination withdrawal on Monday morning. उसने विड्रॉ कर ली है. मुनीर मिस्त्री पूतनी का नहीं करेगा. अमेरिका हमले करता रहेगा, इसराइल हमले करता रहेगा. इतना बड़ा दल्ला है आपका फौजी, और आप सब मुनाफिक हैं. एक्चुअली बात करते हैं दाढ़ी रखी है, दाढ़ी नहीं रखी है. आपकी तो नीचे की दाढ़ियां आउट ऑफ कंट्रोल है. ऊपर की दाढ़ी का क्या कहना. वो सिखों का होता है ना, वो सिख लेडी से, औरत से ये बड़ा मसला होता है कि वो बचपन से बाल कटाते ही नहीं है, तो वो कोई 10 मन बाल नीचे होते हैं, तो औरत के साथ सोना ही अजाब. पहले उसको शैम्पू करती है. अच्छा, चीन का मैं पढ़ रहा था आईक्यू रैंकिंग में, ये मैंने अगले दिन भी बताया था. आई एम इम्प्रेस कि 107 पे है 2024 में. 2019 में 104 पे था. ताइवान भी 107 पे है, पहले 106 पे था. हांगकांग 107 पे है, पहले 105. मैको 107 पे है, पहले 99 पे. अब आप देखें 4 मुल्क, चीन, ताइवान, हांगकांग, मैको, 4 कंट्रीज की आईक्यू आप देखें लेवल कितना बड़ा है, जो चाइनीज इन्फ्लुएंस में है. बाकी हांगकांग, मैको इंडिपेंडेंट टेरिटरीज हैं, बट चीन का पूरा कंट्रोल है. चलो ताइवान पे इतना कंट्रोल नहीं है. अच्छा ठीक है जी. फिर जाके साउथ कोरिया 106 पे है, जापान 106 है, ईरान फिर 106 पे है, अंदाजा लगाएं. सिंगापुर 105 पे है. ठीक है, ये एशियन कंट्रीज का डाटा है. ईरान इनफैक्ट आउट ऑफ इट, उन्होंने कहा है कि उसमें सारे साउथ ईस्ट एशिया के ज्यादा उसमें नंबर लिए हुए हैं. फिर मैं देख रहा था कि इंडिया बिकम्स द वर्ल्ड्स 3rd लार्जेस्ट बीफ एक्सपोर्टर. और गांव माता शाता ये वो $3.2 बिलियन का वो एक्सपोर्ट करते हैं जनाब. इंडिया भी जैसा तैसा आबादी को कंट्रोल कर अपने मैनेज कर सकता है. चीन तो बहुत अच्छा कर गया. पाकिस्तान इन 26 करोड़ कुस्से को लेके अरेबियन सी में डबोए. ठीक है, आराम से कोई चीज हो वो $2-3 बिलियन की एक्सपोर्ट्स में. द वे द रीजन इनके रिजर्व्स बहुत हाई हैं. अनएम्प्लॉयमेंट रेट्स मैं कल देख रहा था, चीन के 5% है, इंडोनेशिया के 5% है, इंडिया के 4.9 और यूनाइटेड स्टेट्स के 4.20%. सो स्टिल वेरी गुड. और पाकिस्तान में तो कोई बॉदर ही नहीं करता कि अनएम्प्लॉयमेंट रेट को करना है. अच्छा, फिर उसके बाद जनाब साहब मैं देख रहा था कि एक बहुत अच्छा इकोनॉमिस्ट ने लिखा था कि चाइना नाउ पब्लिशेस मोर हाई इम्पैक्ट पेपर्स, those in most highly cited 1% than either America or Europe. रिसर्च भी चीन में ज्यादा चली गई है. द रीजन डीप सीक इज मोर इफेक्टिव than either America in fields like chemistry, engineering, and material science. The country is now considered a world leader. ठीक है ना जी. इकबाल कल कह रहा था जी कि चीन कभी रिप्लेस नहीं कर सकता. नो, नॉट एट ऑल. चाइना हैज रिप्लेस्ड, लेट मी टेल यू. अच्छा जी, फिर उसके बाद एक था कि लार्जेस्ट कंट्रीज ऑन अर्थ पे कनाडा सबसे बड़ा है, चीन है, फिर यूनाइटेड स्टेट्स है. ये सब भी 90 लाख स्क्वायर माइल्स, सॉरी स्क्वायर किलोमीटर से ऊपर है. ब्राजील 8 लाख स्क्वायर किलोमीटर से 85 लाख, ऑस्ट्रेलिया 77 लाख, इंडिया 32 लाख, अर्जेंटीना 27 लाख, काजाकिस्तान 27 लाख, अल्जीरिया 23 लाख, कॉन्गो 23 लाख, ग्रीनलैंड 21, सऊदी अरेबिया 21, और पाकिस्तान आपको पता है 8 लाख स्क्वायर किलोमीटर है. लीबिया 17 लाख जिसको तबाह बर्बाद अमेरिका ने किया. सूडान 18 लाख, इंडोनेशिया 19 लाख स्क्वायर किलोमीटर, इवन पीरू 12 लाख स्क्वायर किलोमीटर. फिर इट इज आल्सो इफ टैक्स impact on attacks on Iran's regime follow even faster. वो इम्पैक्ट का था कि ईरान की रजीम अभी तो कंफर्म नहीं है, अटैक हुए भी हैं
لیکن ایران والے تو بناتے رہیں گے. سر نظر صاحب یہ سمجھ نہیں آتی کہ اگر خدا کی مرضی امن ہے تو تمام نبیوں کے نام پر لڑنے والے فرقے آج تک ایک دوسرے کا خون کیوں بہا رہے ہیں؟ سنی شیعہ جنگیں، خلافت عباسیہ اور فاطمی خلافت کی دشمنی، ہندو مسلم فسادات، عیسائی فرقوں کے درمیان کیتھولک اور پروٹیسٹنٹ جنگیں. ہر فریق کہتا رہا ہم حق پر ہیں، دوسرے باطل پر ہیں، لیکن زمینیں، خزانے، عورتیں، غلام اور اقتدار تقسیم ہوتا رہا. تو اصل لڑائی ایمان کی تھی یا زمین کی تھی؟ میں لیاقت صاحب نے سوال پوچھا. اصل لڑائی میٹیریل ویلتھ کی ہے. وہ سکھ جو $7 ملین کا گھر بنا رہا ہے، سکھ کا مشہور ہے نا کہ 3 سوئمنگ پول سکھ جی کیوں بناتے؟ ایک گرم پانی دا، ایک ٹھنڈے پانی دا، تے ایک کدی نہانوں نہیں دل کردا تے خالی. مٹیریل کی ساری پاور اینڈ مٹیریل اور کنٹرول کی جنگیں ہیں. رومی، میں، بابا فرید، صوفیز، پیر، یہ ان جنگوں سے سارے جون سے ہیں نا آزاد ہوئے، ان جنگوں سے نکلے. پھر اس کے بعد ایک میں دیکھ رہا تھا کہ سنتاج معاہدہ ختم کرنے کے بعد بھارت 6 نہروں کا منصوبہ شروع کر چکا ہے. وہ آج اچھی خبر ہے. اللہ کرے یہ ادھر ریپرزینٹ کریں ابھی جا کے منیرا مستری سور اس ڈیسیجن کو امپلیمنٹ کروائے کہ انڈیا نے کیسے کیا ہے. پھر ٹاپ 10 ورلڈز اولڈسٹ نیشنز. آپ ایران کو ختم کرنے جا رہے ہیں. ایران ہے 3200 بی سی ایسٹیمیٹڈ، ٹھیک ہے جی. ایجپٹ 3100 بی سی پہ ہے. ویتنام 2879 بی سی. آرمینیا 2492 بی سی. نارتھ کوریا 2333 بی سی. چائنا 2070 بی سی. انڈیا 2000 بی سی. جارجیا 1300 بی سی. آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ یہ کنٹری صحیح کلچرز میں. ہمارے محلے میں ایک خاجن آمان رہتی تھی. ایک بندے نے لکھا کہ وہ بہت نیک عورت تھی، کسی سے پیسے نہیں لیتی تھی، سب کو کھانا کھلاتی تھی. ایک دفعہ اس سے پوچھا تھا کہ یہ مائی سے پوچھا تھا کہ قیامت کب آئے گی. اتقاف میں تو بتاؤ بولی کچھ نہیں، کیونکہ مجھے پتا تھا اللہ اپنے بندوں کو ضرور کوئی اشارہ کرتا ہے. میں اصرار کرنے لگا کہ کچھ بتاؤ. تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد بولی بیٹا بیٹی ایک لڑائی شروع ہوگی، ایران سے شروع ہوگی اور ساری دنیا میں پھیل جائے گی. ایک بہت بڑی آگ لگے گی جو بہت دیر دور سے نظر آئے گی. پھر بولی اب جاؤ. وہ بات میرے ذہن میں بیٹھ گئی تھی اور اب اس نے کہا جو ایران کا ہوا ہے، یس دا فائر ہیز اسٹارٹیڈ. ٹھیک ہے نا جی. اب بیٹل لیٹ سی ختم ہوتی ہے. نیو زیلینسکی ڈیمانڈ ٹرمپ گیو یوکرین $40 billion per year in budgetary support to ensure Ukraine carry on. ٹرمپ ڈلے تجھے ضرور $40 billion ٹیکس پیئرس کا دے دے گا اگر تو ادھر سے پورے منرل ان کے نام لے دے. بلکہ وہ تو کہے گا یوکرین کو بھی 51 ریاست کا. ٹھیک ہے جی. کتنا کتنا حرام زادہ پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. What is the criteria for the Nobel Prize? Pakistan's position on recommending Trump's name for the Nobel Prize is highly controversial. Trump is very active in playing an anti-humanitarian role in Gaza and Iran. How come they recommend such a leader for Nobel Prize in the field of peace? کیوں ایسے منگتے ہیں؟ کتے ہیں، کتورے ہیں، لوٹے ہیں، باندر ہیں، مراسی ہیں، تبلچی ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر نہ جانے ایسا 30 سالہ وکاس رضا جو ماڈل ٹاؤن چوک میں وہ ریئل اسٹیٹ کے ایک بندے کا تھا، تو وہ اس نے دفتر میں کام کی فائلیں، کتابیں اور ایک بورڈ جس پر لکھا تھا وین یو ٹیک اونرشپ آف آل یور فلاز اینڈ ویکنیسز یو ہیو ون. وہ اس نے سوئسائڈ کر لی تھی. اب تو یہ سوئسائڈ بڑی عام ہوتی جا رہی ہے. ایک میں کیوں اینڈ اے بہت پڑھ رہا تھا. اچھا دی اوشن کنزرویشن کا آن ہوپ اینڈ وے شی کیپس ڈرائیونگ. اچھا اس میں یو آر آلموسٹ 90 ایئرس اولڈ ہے وہ، اور اوشن پروٹیکشن اس مشن پہ لگی ہوئی ہے. What keeps you diving? Why not? I think it's important to keep doing the things you love as long as you can. How can I resist when most of the areas on earth where life exists have yet to be explored? I want to keep doing it as long as I can breathe. Don't you want to do the same thing? Instead of a car, castle, mahal, $7 million بنا لو.
A big part of the mission of Blue's work is identifying hot spots in the ocean. The real purpose underlying the hope spot concept is to ignite public awareness and support for protecting nature. The hot spot is a means to broader end to get people to be aware of why the ocean in particular matters. Land and sea together, the whole world is one big, mostly blue hope spot. ठीक है जी. But energize individual champion communities, institutions, to come together with a common purpose of protecting a place that they know and love. This is meant to highlight and enforce and support everybody else who is trying to do something. कैसा कितना जबरदस्त है rather than हमारे अमीर वो को टोयोटा के ओनर या क्या थे जो बहुत रिच थे 7-8 बंदे वो टाइटैनिक को देखने डले वो मर गए सारे अमीर लोग ठीक है फजूल चीजों पे ignorance, complacency, lack of awareness that the ocean is essential to everyone, everywhere, all the time. What do you feel is the most pressing issue facing us? उसने कहा ये ignorance, complacency, lack of awareness है नेचर के बारे में क्या जबरदस्त मैंने कहा उसने बातें यू हैव बीन इन्वॉल्व्ड इन ओशन कंजर्वेटिव वर्क उसने कहा planet as a whole no one had to be on to the moon on one had to be the deepest part of the sea. बहुत जबरदस्त है जी न्यू हज एक बहुत जबरदस्त हज पे था Muslims gathered at the Kaaba in Mecca on June 1 3 days before the start of Hajj this year under a new rule imposed as an effort to reduce it overcrowding the expected 2 million pilgrims are barred from bringing children बच्चों को इस दफा मना किया था कि 2 मिलियन से तादाद बढ़ना जाए सऊदी officials also have tightened visa enforcement deployed AI surveillance drones and installed the world's largest cooling system in the Grand Mosque. In 2024, more than 1,300 people died. 1300 बंदा मर गया था हज में 2024 में वो अल्लाह लो आई सी अल्लाह ने हज बुलाया सी अल्लाह लो आंदा हुंदा मदीना जाना तो फिर मौत ठीक है जी ये एक मैं हज पे पढ़ रहा था तो फिर एक और बड़ा अच्छा था द कॉमेडियन ऑन हिज फोर्थ नेटफ्लिक्स स्पेशल ये बहुत अच्छा था इसके मैं कोई 2-3 जवाब बहुत अच्छे पढ़ रहा था कल इंशाल्लाह इस पे मैं बात करूंगा आप देर हो रही है काफ़ी व्लॉग लंबा हो गया है कल तक के लिए इजाज़त अल्लाह ने